बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन वाला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। तमाम तारीफ़ें रब्बुल इज़्ज़त की हैं जो तमाम जहानों को पालने वाला है। मैं हूँ हकीम आमिर शहजाद डस्का से। नाज़रीन किराम, आपकी खिदमत में हुक्म कदीम का माल जाती रुझान, उनकी गहरी फ़िक्र अमराज के दफ़ा के लिए, हिफ़्ज़ान सेहत पर उनका फ़लसफ़ा, उनके माल जाती वाक़यात जो बहुत ही सबक आमूज़ होते हैं, साथ में जड़ी बूटियों की सही शक्ल सूरत, उनके सही नाम सही फ़ायदे मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। जितने भी मेरे दोस्त अहबाब चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें। नाज़रीन किराम, आज आपका तारुफ कराता हूँ अनार से, ख़वासे अनार। नाज़रीन किराम, अनार एक मशहूर मरूफ दरख्त का फल है। इसका दरख्त 10-15 फुट से लेकर 20 फुट तक ऊंचा देखा गया है। इसका तना पतला होता है जिसका कतः 3-4 फुट से ज़्यादा नहीं होता। अनार के दरख्त की छाल जर्दी माइल और भूरी होती है। अनार के पत्ते दरख्त की निस्बत चिकने होते हैं, टहनियों के आमने सामने उगते हैं, रंगत सब्ज़ होती है और ज़रा ज़रा लंबे और नोकदार होते हैं। फूलों का रंग सुर्ख होता है और 2 की तादाद में इकट्ठे लगते हैं। जब फूल झड़ जाते हैं तो दरख्त फल देने लगता है। अनार दस्ती को सिर्फ फल लगता है जिसे गुलनार कहते हैं। मौसम गर्मा में लगता है। बाहर से छिलका सुर्ख या जर्द होता है और दाने सुर्ख या सफ़ेद होते हैं। अनार की अक़साम तो बेशुमार हैं मगर 3 मरूफ हैं: शरी, तुरश, मीखोश, खट्टा मीठा। इन तीनों की तबीयतें जुदा जुदा हैं जो झेल में दर्ज की जाती हैं। अनार शरी सर्द व तर दर्जा अव्वल, शेख बोल सीना की यही राय है। अनार तुरश सर्द व खुश्क दर्जा दोम। अनार मीखोश सर्द व तर व इतदाल। जिगर और दिल को तक़वियत देता है, नफ़ा पैदा करता है। मकाम पदाई पाकिस्तान, भारत, अफ़गानिस्तान, ईरान, वस्त एशिया, जनूबी यूरोप, अफ्रीका और अरब मुल्क में कसरत से पाया जाता है। नाज़रीन किराम, अनार इसमें शक्कर 13%, नाइट्रिक एसिड 1%, प्यूनिसिन और पोलिट्रीन टीटाइस जिसे जोहर रमान तीतनी कहते हैं, अनार के छिलके में पाए जाते हैं। इसके अलावा ऊँटनी एंटी सल्कार एटक यानी खादी मादा सुर्ख और सफ़ेद कली वाले अनार में पाए जाते हैं। तो नाज़रीन किराम, फल अनार बतौर ग़िज़ा के इस्तेमाल बकसरत किया जाता है, अगरचे कलील ग़िज़ा है। ताम साले यानी मौलद खून और साले है गर्म अमजाजों को इंतहाई मुफीद होता है। अनार तुरश के दानों को, जिन्हें अनार दाना कहते हैं, मक्कावी मैदा हाज़म चूरन में इस्तेमाल करते हैं। इसका पानी सबल को बहुत ही मुफीद है। दानों का पानी निचोड़ कर शरबत तैयार करते हैं जो कि हाबसुल सहाल, मक्कावी मैदा व जिगर हार होता है। बुखारों में कैक रोकने के लिए शरबत अनार, हमरा अरक, नना या सर्द पानी या हमरा बर्फ़ के इस्तेमाल करते हैं। पोस्त अनार शरीर को यूरोप और अमेरिका में बतौर दवा के इस्तेमाल करते हैं। अतबाए कदीम बुकरात और दूजे दीगर अतबा पोस्त अनार, पोस्त बीख अनार को अखराज कद्दू दाना के लिए इस्तेमाल करते आए हैं। पोस्त अनार का उपटन चेहरे की रंगत को निखारता है। इसके फूल, कलियां, पत्ते काबजुल दम होते हैं। गुलनार जो कि जंगली अनार के फूल और कलियां होते हैं, 2-3 रत्ती खांसी और पेचिश को इंतहाई मुफीद है। अनार तुश का अरक सफरावी क्या दस्त, खारिश, यरकान और हिचकी को दूर करता है। अनार का शरबत नहायत सर्द और मुफर्रा मसक्कन सफरा है, यानी गर्मी खुश्की का इंतहाई इलाज है। अनार एक इंतहाई खुश जायका दानेदार फल है। इसकी तारीख अगर चाहे कुछ ज़्यादा वाज़िया तो नहीं है मगर इतना मालूम होता है कि दुनिया में अनार का पौधा सबसे पहले सरजमीन अरब में पैदा हुआ और वहाँ से दीगर ममालिक में पहुँचा। असर हाज़र की तरह माजी में भी
اس کا ایک نمایاں مقام تھا۔ شام اور مصر کے قدیم باشندے اسے خوبصورتی کا نشان سمجھتے تھے۔ سبز رنگ کے چمکدار پتوں اور ارغوانی رنگ کے خوبصورت پھلوں اور یاقوتی رنگ کے دانوں کے باعث قدیم لوگوں میں انار بہت پسندیدہ پھل تھا۔ اردو انسائکلوپیڈیا کے مطابق قدیم شاعروں اور ادیبوں کے کلام میں جا بجا اس کا تذکرہ ملتا ہے۔ مغل شہنشاہوں کو انار بہت مرغوب تھا، چنانچہ جب مغل شہنشاہ ظہیر الدین بابر نے ہندوستان پر حملہ کیا تو اپنے ساتھ وہ انار کا پودا بھی لایا۔ تزک جہانگیری میں درج ہے کہ جہانگیر کے پاس تحفہ ایک انار لایا گیا جس کا وزن آدھا سیر سے زائد تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جسمانی و روحانی دونوں قسم کی مریضوں کے لیے انار کو معجزہ بنایا ہے اور اکثر امراض اس کے استعمال سے دور ہو جاتے ہیں۔ عباد الرحمان کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے گا جہاں اسے اور بہت سی نعمتوں کے ساتھ انار کی نعمت سے نوازے کا وعدہ بھی کیا گیا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ نیک اور صالح عمل کرنے والوں کے لیے انار کے درختوں کو جھکا دیا جائے گا تاکہ وہ ان درختوں کا پھل آسانی سے اپنے استعمال میں لا سکیں، اور انواع و اقسام کا یہ پھل اپنے بے شمار ذائقوں کی بنا پر ان لوگوں کے لیے عقل و شرف کا بہترین سامان ہوگا۔ آج کل بھی انار کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے، اسی وجہ سے مشرقی ایشیا کے مختلف ملک انار کے باغات لگاتے ہیں۔ اس کے دانے ترشی مائل ترش ہوتے ہیں۔ برصغیر پاکستان ہندوستان میں لوگ اس کا رس نکال کر پیتے ہیں، اسی کے رس سے شربت بناتے ہیں، اور میکسیکو میں اس سے شراب کشید کی جاتی ہے۔ انار کے چھلکے درخت کی چھال اور اس کی جڑوں کا عرق نکال کر دواؤں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی چھال چمڑا رنگنے کا کام میں لائی جاتی ہے۔ خشک انار دانہ چٹنیوں وغیرہ میں بھی کام آتا ہے۔ اردو و فارسی ادب میں بھی انار کا ذکر موجود ہے۔ ایک انار 100 بیمار، ایک انار 100 بیمار کا محاورہ جس شخص نے بھی ایجاد کیا، اس کو افادیت کی تسلیم کرتے ہوئے انار کے بارے میں بھی اس کو ایجاد کیا۔ تو ناظرین کرام، انار بہت ساری امراض پر اس کو برتا جاتا ہے، تو مندرجہ ذیل بہت ساری بیماریوں پر اس کو برتا جاتا ہے۔ تو ہم نے مختصر سا امراض انار کے خواص آپ کی خدمت میں عرض کی ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں مزید بہت ساری بیماریوں کا ذکر کریں گے جو کہ انار ان کا تریاق ہے۔ انار کی طلسم کاری آپ خود دیکھ لیں گے کہ انار کس قدر بیماریوں پر انشاءاللہ تعالیٰ بڑھتا جاتا ہے، بیماریوں کس طرح دم دبا کر بھاگتی ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ہم بہت ساری بیماریوں کا ذکر کریں گے جس میں انار کو کس طریقے سے استعمال کریں، کیسے استعمال کیا جاتا ہے اور کن بیماریوں پر استعمال کیا جاتا ہے جو تریاق ثابت ہوتا ہے۔ تو ناظرین کا ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے، لائک ضرور کیجیے گا۔ جتنے بھی میرے دوست احباب چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو جس کسی دوست احباب نے میرے ساتھ بات کرنی ہو، میرا نمبر ہے 030685988098۔ اس نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔